को 25% से ज़्यादा आम मुसाफिर को और तकरीबन रोज़ाना औसतन सवारी 9,000 मुसाफिरों को सफ़र की सहूलियत फराहम की जा रही है। रवां माली साल के दौरान हुकूमत बलूचिस्तान अवामी सहूलत और जदीद सफ़री निज़ाम के बलूचिस्तान के आवाम तक फराहमी के लिए एक अहम पेशरफ्त करते हुए पाकिस्तान रेलवेज़ के इश्तराक से पीपल्स ट्रेन सर्विस चलाने का भी फ़ैसला किया है। ये पीपल्स ट्रेन सर्विस इब्तदाई तौर पर क्वेटा के मुख्तलिफ नवाई इलाकों सरियाब और कुचलाक के दरमियान चलाई जाएगी, जिसका मकसद शहरियों को मयारी और कम लागत की सफ़री सहूलियात मुहैया करना है। इस मंसूबे के तहत पाकिस्तान रेलवेज़ के साथ मौजूदा 5 पुराने रेलवे स्टेशन को अपग्रेड किया जाएगा, जबकि 2 नए रेलवे स्टेशन तामीर किए जाएंगे और रेलवे ट्रैक को जदीद खतूत पर इस्तवार और अपग्रेड करके ट्रेन की रफ्तार और हिफाजत को यकीनी बनाया जाएगा। इस सिलसिले में पाकिस्तान रेलवेज़ और महकमा ट्रांसपोर्ट बलूचिस्तान को वज़ीर आला मीर सरफराज बुगटी साहब ने मंसूबे को काबिल अमल बनाने के लिए वाज़ेह हिदायत जारी कर दी हैं। माली साल 2025-26 में इस शोबे के लिए गैर तरक्याती मद में 46 करोड़ 35 लाख, जबकि तरक्याती मद में 543 मिलियन रुपए मुख्तस किए हैं। इरिगेशन डिपार्टमेंट। जनाब स्पीकर, पानी इंसानी ज़िंदगी का अहम जुज़ है। जदीद दौर में पानी का मसला बलूचिस्तान में रहने वाले लोगों की बका का मसला है। आपाशी जैसे अहम शोबे पर हमें ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत है। एक तरफ महदूद पानी के वसाइल ज़ाया हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ ज़ेर ज़मीन पानी की सतह प्राइवेट ट्यूबवेलों के बेजा ज़ायद इस्तेमाल से ख़तरनाक हद तक नीचे गिर चुकी है। इस नामवाफ़िक सूरत-ए-हाल से हमारी हुकूमत बखूबी वाकिफ़ है, जिससे निपटने के लिए जदीद आपाशी के निज़ाम और पानी के ज़खायर बनाने के लिए डैम्स की तामीर की ज़रूरत है। हम इस हवाले से सूबे भर में हर किस्म के इक़दाम उठाने का अज़म रखते हैं। हमारी हुकूमत इस अहम आबी मसले से बखूबी वाकिफ़ है, जिससे निपटने के लिए जदीद आपाशी के निज़ाम को बेहतर बनाने की ज़रूरत है, जिसकी बेहतरी के लिए अहम इक़दाम करने की कोशिशें हो रही हैं। माली साल 2024-25 में महकमा आपाशी का कुल अजम 38 अरब रुपए था। इसमें 431 जारी स्कीमें जबकि 348 नई स्कीमात शामिल थीं, जिनमें से 186 तरक्याती स्कीमें पाया तकमील तक पहुंची हैं, जिसमें घरों और ज़री ज़मीनों के सैलाब से हिफाजत के लिए बंदात, नहरों में पानी की रवानी बरकरार रखने के लिए और उनकी सफाई और छोटे डैमों की तामीर से सूबे में निज़ाम आपाशी, ज़ेर ज़मीन पानी की सतह को बुलंद करना और पानी की किल्लत को काबू करना शामिल है। रवां माली साल सूबाई तरक्याती बजट से बोलान डैम, आवारान में तंगी डैम, क्वेटा में सुराखुला डैम और ग्वादर में सिंजानी डैम पर, जबकि वफाकी सूबाई हुकूमत की मुश्तरका ताउन से गरुक डैम, खारान, बिसोल डैम ग्वादर, विंदर डैम लसबेला और केच, पंजगूर डैम, आवारान डैम और सुन्नी ग्रिड डैम खुजदार पर काम तेज़ी से जारी है। इन डैमों की तकमील से ज़ेर ज़मीन पानी की सतह बुलंद होगी। गरुक डैम इंशाअल्लाह ताला इसी साल मुकम्मल होगा। सैलाबी पानी के मुनासिब मनसूबबंदी के लिए इरिगेशन डिपार्टमेंट ने इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ़ करवाया है। इस निज़ाम के ज़रिए आब व हवा, मौसम, पानी और सैलाब की सूरत-ए-हाल का डाटा आसानी से हासिल किया जा सकेगा। माली साल 2025-26 में इस शोबे के लिए गैर तरक्याती मद में 5 अरब 30 करोड़, जबकि तरक्याती मद में 42.7 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। महकमा आबनोशी। पानी की कमी के मसले को हल करने के लिए हुकूमत मुख्तलिफ इक़दाम पर अमल कर रही है। गुज़श्ता कई दहाइयों से बारिश और बर्फ़बारी में कमी, ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीली के पस मंज़र में पानी का मसला सिर्फ बलूचिस्तान का अहम मसला नहीं, बल्कि अक्सर ममालिक की बका का मसला बन चुकी है। इन मुश्किलात और मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए मौजूदा हुकूमत इस शोबे में अपनी ज़िम्मेदारियों से बाखबर है। रवां माली साल 2024-25 के दौरान दर्ज-ए-झैल इक़दाम किए गए हैं। महकमा आबनोशी तकरीबन 454 वाटर सप्लाई तरक्याती मनसूबे मुकम्मल करा चुकी है, जिनसे तकरीबन 25 लाख अफराद मुस्तफ़ीद होंगे। मौजूदा वाटर सप्लाई स्कीमों को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने के मंसूबे के पहले मरहले की तकमील और जून 2025 तक तकरीबन 295 स्कीमों को सोलर पावर सिस्टम पर मुंतकिल कर दिया जाएगा,
جس سے تقریباً 8 لاکھ افراد کو بلا تعطل پینے کے صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ کوئٹہ واٹر سپلائی اینڈ انوائرمنٹل امپرومنٹ پروجیکٹ کے تحت دشت ویل فیلڈ کے کام کو مکمل کیا، جس میں 35 کلومیٹر طویل 16 انچ قطر کی پائپ لائن بچھائی گئی۔ اس سے روزانہ 10 لاکھ گیلن پانی کی فراہمی ممکن ہو سکے گی، جس سے سریاب اور سیٹلائٹوں کے رہائشی مستفید ہوں گے انشاءاللہ۔ اس طرح اس منصوبے کے تحت بلوچستان یونیورسٹی میں ایک نیو ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ تعمیر کیا جا رہا ہے، جس کی یومیہ صلاحیت 2.4 ملین گیلن ہے، جس کا 80% سول ورک مکمل ہو چکا ہے۔ آنے والے مالی سال 25-26 میں آبنوشی کی ترقیاتی مد میں 17 ارب اور غیر ترقیاتی مد بشمول واسا 11 ارب 20 کروڑ روپے مختص کیے ہیں۔ محکمہ سائنس اور آئی ٹی۔ جناب اسپیکر، سائنس انفارمیشن ٹیکنالوجی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ICT یعنی انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی پوری دنیا میں قوموں کی ترقی کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ حکومت بلوچستان تمام علاقوں میں سائنس اور IT کی سہولیات کی فراہمی کو بہتر بنانے کے لیے ICT کی اہمیت سے بخوبی واقف ہے۔ IT کا شعبہ اپنی برآمدات کی صلاحیت کی وجہ سے ہماری ملکی معیشت کا انتہائی اہم حصہ بن چکا ہے، اور گلوبل سائبر سیکیورٹی انڈیکس 2024، UNE گورنمنٹ انڈیکس اور ICT ڈیولپمنٹ انڈیکس میں پاکستان کی بڑھتی ہوئی رینکنگ ملک کے IT شعبے کی ترقی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کوئٹہ سیف سٹی منصوبہ فعال ہو چکا ہے، جدید ترین CCTV کیمروں، آلات اور نظام کے ذریعے عوامی مقامات کی نگرانی فراہم کر رہا ہے تاکہ جرائم کی بروقت نشاندہی ہو سکے، اور ابھی تک 300 سے زائد مستند شواہد کا حصول بھی ہوا ہے، اور ٹریفک کے بہاؤ کو روزانہ کی بنیاد پر برقرار رکھنے کے لیے بھی یہ کیمرے استعمال میں لائے جا رہے ہیں۔ اسی طرح چہرہ شناختی یا شناسی کے نظام کے تحت اس پر مبنی حاضری مینجمنٹ، فیشل ریکگنیشن اٹینڈنس مینجمنٹ سسٹم کی تنصیب سب سے پہلے بلوچستان سول سیکریٹریٹ، یونیورسٹی آف بلوچستان، بولان میڈیکل کالج، سول اسپتال اور دیگر اہم اداروں میں کی گئی تاکہ ملازمین کی حاضری کو یقینی بنایا جا سکے اور غیر حاضری پر قابو پایا جا سکے۔ گوگل کیریئر سرٹیفکیشن پروگرام کے تحت پہلے مرحلے میں بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے 3,000 اسکالرشپس کا اعلان کیا گیا ہے، جن کی مجموعی مالیت $15 لاکھ ہے، تاکہ ڈیجیٹل مہارتوں سے لیس افراطی قوت تیار کیا جا سکے۔ جاری مالی سال میں صوبے کے 18 گورنمنٹ بوائز اور گرلز ڈگری کالجوں میں ڈیجیٹل لائبریریاں قائم کی گئی ہیں تاکہ طلباء و طالبات کو کم لاگت، آسان اور مؤثر تعلیمی مواد تک رسائی حاصل ہو سکے۔ آنے والے مالی سال 2025-26 میں اس شعبے کی ترقی کے مد میں 12.6 ارب روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 2 ارب 67 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ محکمہ کان کنی، معدنیات اور معدنی وسائل۔ جناب اسپیکر، اللہ تعالیٰ نے صوبہ بلوچستان کو معدنیات سے مالا مال کیا ہے۔ اس ضمن میں ریکوڈک کا پروجیکٹ انتہائی اہمیت کا عامل منصوبہ ہے۔ یہ منصوبہ نہ صرف ایک اہم سرمایہ کاری ہے بلکہ بڑے پیمانے پر روزگار پیدا کرنے والا ایک بڑا منصوبہ بھی ہے۔ ریکوڈک کا تاریخی معاہدہ ہماری حکومت نے خوش اسلوبی سے طے کروایا، جس کے تحت ہمارے صوبے بالخصوص ضلع چاغی کے لوگوں کو روزگار کی فراہمی میں مدد ملے گی انشاءاللہ۔ گزشتہ مالی سال میں موجودہ حکومت نے معدنیات کے شعبے سے براہ راست 11 ارب روپے سے زیادہ کی آمدنی ریونیو حاصل کی، اور مالی سال 2025-26 کے لیے 14 ارب روپے سے زائد کے محصولات کا ہدف رکھا گیا ہے، جسے حکومت بلوچستان اموار آریشنز اور توسیع تلاشی ایکسپلوریشن اور توسیع تلاشی سرگرمیوں کے ذریعے حاصل کریں گے۔ اسی طرح اسٹریٹجک کانکنی کے معاہدے اور ایکسپلوریشن لائسنس کے تحت ریکوڈک پروجیکٹ یعنی کاپر گولڈ منصوبے کے لیے فیزیبلٹی اسٹڈی مکمل ہو چکی ہے، اور سول انفراسٹرکچر کی ترقی کے لیے ابتدائی کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس پروجیکٹ کی ابتدائی عمر 60 سال سے زیادہ ہوگی۔ اس پر تخمینہ آپریٹنگ کیش فلو کی مد میں $90 بلین، فری کیش فلو کی مد میں $70 بلین تک سرمایہ کاری ہوگی، اور ان کی مقامی بنیادی ڈھانچے اور کمیونٹی کی ترقی کے لیے $1 ارب سمیت تقریباً $10 ارب کی بھی سرمایہ کاری ہوگی۔
جس سے پاکستان کو آنے والے سالوں کے دوران 54 ارب ڈالر کی آمدنی ہوگی اور